वेलकम बैक नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उवैस कादरी। का मौका आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ पर प्रोग्राम खुशबुए रमज़ान। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपनाह शुक्र के जिसकी दी हुई तौफीक से सहरी इफ्तारी ट्रांसमिशन हमारी जारी व सारी है। नाजरीन, हमारे साथ बड़े मारूफ मशहूर और बड़े खूबसूरत अच्छा पढ़ने वाले सना खान भी मौजूद हैं, किबला अलामा साहब भी मौजूद हैं। इस दुरूद पाक से हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। दुरूद पाक के बारे में आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि दुरूद पाक की वैसे तो बहुत सारी फजीलतें हैं, वही दुरूद पाक ऐसा अमल है वो चाहे रियाकारी के लिए पढ़ा जाए तो अल्लाह की बारगाह में कबूल मंजूर है। दुरूद पाक अगर दिन में इंसान 100 मरतबा पढ़ता है, उलमा तशरीफ़ फरमाया है हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पे 100 मरतबा डेली जो इंसान दुरूद पाक पढ़ता है मरने से पहले जन्नत में अपना ठिकाना देख लेता है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम का फरमाने अली शान है, वो शख्स बख़ील है, कंजूस है जिसने मेरा नाम सुना और मुझ पे दुरूद पाक ना पढ़ा। आइए मैं तारुफ़ करवाता हूँ। किबला हमारे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ उमर फ़ारूक साहब। सर वेलकम, खुशामदीद, आपका बहुत शुक्रिया, आप टाइम हमें अता फरमा रहे हैं। और मारूफ सना खान मुस्तफ़ा हमारे साथ मौजूद हैं। अली रज़ा पंजतनी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने फिर हमें टाइम बख्शा। मेहरबानी जनाब आपकी, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। और हमारे साथ एक दो ऐसी आवाज़ें हैं, नौजवान उभरती हुई आवाज़ें कि जिन्होंने बहुत ही कम अरसे में बहुत बड़ा नाम पैदा किया। हुजूर के नाद इनकी पहचान बनी और ना सिर्फ वो नाद पढ़ते हैं बल्कि माशाल्लाह बड़ा ही सुरीले हैं माशाल्लाह, और मैं खुद इनको बड़ा लाइक करता हूँ। हमारे बच्चे हैं, भाई हैं छोटे और बड़ा अच्छा पढ़ते हैं। ग़ुलाम अबू हुरैरा कादरी बरादरान, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये तो हो गया आपका जॉइंट नेम। वैसे फर्दन अगर मैं पूछूँ तो आपका नाम क्या है? मेरा ग़ुलाम अबू हुरैरा कादरी। माशाल्लाह। ग़ुलाम अबू बकर कादरी। अरे वाह वाह वाह, दोनों सहाबा के ग़ुलाम हैं। अच्छा, कितनी खुशबख्ती की बात है। इधर मेरे पास राइट साइड पर एक ग़ुलाम अबू हुरैरा बैठा है और दूसरा ग़ुलाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठा है, और मेरे लेफ़्ट साइड पर एक तो मौला पंजतन पाक का ग़ुलाम बैठा है अली रज़ा पंजतनी, तो दूसरी तरफ आका अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम बैठे हैं। ठीक है, ये बड़ी खुशकिस्मती की बात है जिनके साथ ताल्लुक़ हो। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, किबला अल्लामा साहब तशरीफ़ फरमा है, इस बात की ऊपर वो एग्री होंगे कि हुजूर ने फरमाया है कि जो दुनिया में जिससे जितना प्यार करता होगा क़यामत वाले दिन उसका हशर भी उसी के साथ ही होगा। आइए सबसे पहले किबला अल्लामा साहब, आप हमारी रहनुमाई अक्सर फरमाते हैं, हम आपके बड़े मशकूर हैं, आपसे ही प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अल्लामा साहब, हमारा आज का जो पहला क्वेश्चन है वो बड़ा ही रेलिवेंट है ख़वातीन के हवाले से। एक जानिब तो एक चेहरा है कि औरतों के हकूक़ के लिए ये पिछले दिनों मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, एक ऐसा ग्रोह सड़कों पर आया हुआ है कि जिन्होंने माज़अल्लाह जिनको माँओं बहनों की इज़्ज़तों का पता ही नहीं है। एक वो है, एक कुछ माएँ बहनें बेटियाँ हमारी ऐसी हैं जो घरों में बैठ कर प्रोटेस्ट कर रही हैं, उनको उनके हकूक़ नहीं मिल रहे। इस पर आप क्या फरमाएंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका, आपकी पूरी टीम का और सिटी न्यूज़ चैनल का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने फिर एक मरतबा मुझे हुक्म फरमाया, बंदा नचीज़ हाज़िर हो गया। जहाँ तक सवाल का ताल्लुक़ है, तो हमारे मुआशरे में इतना बिगाड़, हमारी सोसाइटी में इतना बिगाड़, औरतों को उनके हुकूक ना मिलना, ये दर हकीकत तालीम से दूरी है। अगर हमारे घरों में इस सोशल मीडिया की बजाय सीरत फ़ातिमा ज़हरा की किताबें इनके हाथ में होती तो नौबत यहाँ तक ना आती। चूँकि मैं लॉ का स्टूडेंट भी हूँ और दीन का स्टूडेंट भी हूँ, तो मैं दोनों तरफ से बात करूँगा। कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ें तो कॉन्स्टिट्यूशन ने हर सिटीज़न को उसके राइट्स दिए हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं। सीरत फ़ातिमा ज़हरा उठाएँ तो ख़वातीन के हुकूक हैं। हमारे मुआशरे में जो सच्ची बात है वो करता नहीं है, जिसकी जो ज़िम्मेदारी है वो अदा नहीं करता। मैं अपने समेत बात करता हूँ, मिंबर पे बैठ के जो करनी चाहिए हम डरते हैं, हम नहीं करते। जी बिल्कुल, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने एजाज़ दिया कि हम बात करते हैं, बेशक बाद में मुखालफत हो, कुछ भी हो, जो सच्ची बात है वो करनी चाहिए। फंडामेंटल राइट्स और इस्लामी तालीमात के मुताबिक औरतों के हुकूक जो हैं,
آپ کو پتہ ہونا چاہیے، بلکہ آپ مجھ سے سینئر بھی ہیں، آپ جانتے ہیں اس چیز کو، کہ نان و نفقہ جو ہے وہ مرد کے ذمہ ہے. ٹھیک، ہم عورتوں پہ اتنا تشدد کرتے ہیں کہ جانوروں پہ وہ ظلم نہیں ہوتے جو خواتین پہ ہوتے ہیں. اور یہ میں اس میڈیا چینل کے ذریعے ناظرین کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ شریعت اٹھا لیں، بے شک کانسٹیٹیوشن پاکستان اٹھا لیں یا ویسٹرن کانسٹیٹیوشن آپ اٹھا لیں، کسی جگہ پہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، انالیسس کر لیں کہ کہاں لکھا ہے کہ عورت آپ کو کھانا پکا کے دینے کی ذمہ دار ہے. ارے واہ واہ واہ، بڑی بات کر رہے ہیں. کہاں لکھا ہے کہ عورت آپ کو کپڑے دھو کر دینے کی ذمہ دار ہے؟ میری باتیں سچی ہیں لیکن کڑوی ہیں. ٹھیک ہے، عورت کے ذمہ 3 کام ہیں مین جو شریعت نے لگائے ہیں. افزائش نسل ہے، خامد کی فرما برداری ہے، اولاد کی تربیت ہے. وہ اپنے حقوق سے ماورا ہو چکی ہے، اپنے حقوق کا وہ خیال نہیں کرتی، اور ادھر بگاڑ یہ ہے کہ خامد اس کے حقوق کا خیال نہیں کرتا. آپ دیکھ لیں، اولاد کی تربیت آپ نے بھی وہ وقت پایا ہوگا، میں نے بھی وہ وقت پایا ہے کہ ہماری جو مائیں تھیں، میری والدہ تو اللہ کو پیاری ہوگی، اللہ پاک ان کے مقام کو بلند فرمائے. ہم نے دیکھا کہ صبح کے وقت ہم اٹھتے تھے تو ہماری والدہ محترمہ ہمیں اٹھا کے سپارہ ہمارے سینے کے ساتھ یوں لگا ہوتا اور ہمیں مسجد کی طرف بھیج دیتی تھی، اور واپس جب آتے تھے گھر میں تو ہمارے لیے ناشتہ تیار ہوتا تھا. والدہ محترمہ نے نماز پڑھنی ہے اور قرآن کی طویل انہوں نے تلاوت کرنی ہے. یہ دور ہم نے دیکھے ہوئے ہیں. اور بچے ناشتہ کرتے سکول چلے جاتے. وہ دور بڑا اچھا تھا، حیا کا دور تھا. وہ دور بڑا اچھا تھا، ایک پردے کا دور تھا. سب اکٹھے بھی رہتے تھے لیکن ایک دوسرے کا حیا تھا. آج آپ دیکھ لیں، آج وہی عورت ہے، وہی خواتین ہے کہ قرآن سے دور دور تک تعلق نہیں ہے. وہی عورت ہے، وہی خواتین ہے کہ نماز کا اس کو پتہ نہیں ہے، اس کو یہ نہیں پتہ سجدہ کیسے کرنا ہے، اولاد کی تربیت کیسے کرنی ہے. آج وہ صبح خود بھی ماں سوئی ہوتی ہے، بچے بھی سوئے ہوتے ہیں. جب بچوں کو قرآن کی تعلیمات ماں نہیں دے گی تو معاشرے میں بگاڑ آئے گا. مجھے جناب سیدہ کائنات شہزادی کونین ملکہ فردوس بری جناب سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، آپ کی بات مجھے یاد آ گئی. جب آپ کے وصال کا وقت قریب آیا تو آپ نے حضرت اپنی کنیز حضرت سیدہ فضہ کو بلایا. آپ نے فرمایا فضہ، میں نے یہاں مدینے کے لوگوں کو مرتے دیکھا ہے. میں نے دیکھا ہے جب یہاں پہ کوئی مر جائے تو اس کو کفن پہنایا جاتا ہے اور اس کے کفن اس کی جسم کے ساتھ چپک جاتا ہے اور اس کے جسم کے سٹرکچر معلوم ہوتے ہیں. آپ نے فرمایا فضہ، میں نہیں چاہتی جب دنیا سے جاؤں تو میرا جسم بھی ایسے معلوم ہو. یہ حیا تھی، یہ شرم تھی اس وقت جناب سیدہ کائنات کی. آپ نے فرمایا فضہ، اس کا کوئی مداوع کرو، اس کا کوئی حل نکالو. جناب سیدہ فضہ نے ایک چارپائی، اس کے 4 کونوں میں 4 چھڑیاں گانٹ دیں، اس کے اوپر ایک کپڑا ڈال دیا، وہ ایک ڈولی سی بن گئی. جناب سیدہ کائنات نے جناب سیدہ فضہ کا ہاتھ پکڑ کر بوسہ دیا. فرمایا فضہ، مجھ سے وعدہ کر جب فاطمہ دنیا سے جائے میری چارپائی بنانی تیرے ذمہ ہے. حضرات دی وقار، یہ شرم تھی، یہ حیا تھا جو آج نہیں رہا ہم میں. جو عورتوں کے حقوق تھے وہ ان کو نہیں ملتے، جو مردوں کے حقوق تھے وہ ان کو نہیں ملتے. جب ہم دونوں کے حقوق سے آشنا ہو جائیں گے تو معاشرے کا بگاڑ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. ماشاءاللہ، بہت خوب علامہ صاحب. ہم انشاءاللہ تعالیٰ اسی ٹاپک پر ہم آگے پھر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ ہماری کو ہوسٹ بھی موجود ہیں. جی، میں ہوں عائشہ نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں سٹی نیوز ایچ ڈی پر پروگرام خوشبوئے رمضان. ماہ رمضان کا مہینہ ہے، افضل ترین مہینہ ہے. اس مہینے میں اللہ تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں کہ ہے کوئی جو مجھ سے دعا مانگے اور میں اسے عطا کروں، ہے کوئی جو مجھ سے توبہ کرے اور میں اس کی توبہ قبول کروں. اس مہینے میں ایک فرشتہ اعلان کرتا ہے کہ اے نیکی کے راستے پہ چلنے والو، آگے بڑھو اور آگے بڑھو، نیکی کرو. اس ماہ رمضان کے مہینے میں نیکی کا اجر 70 گناہ ملتا ہے. اور دوسرا فرشتہ اعلان کرتا ہے کہ اے گناہ گارو، اللہ کے راستے پہ آ جاؤ، اللہ کی بخشش کی چادر میں آ جاؤ. اور سر یہ ہمارے لیے خوش قسمتی ہے کہ ہم یہ روزے رکھ رہے ہیں. کافی ایسے لوگ تھے جو پہلے ہمارے ساتھ تھے لیکن جو ہیں ابھی اس سال وہ ہمارے ساتھ نہیں ہیں. تو ہمیں تو خدا کا احسان مند ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ روزے رکھنے کی توفیق دی. یہاں میں ایک شعر پیش کروں گی کہ بھروسہ نہیں سانسوں کا پھر آئیں نہ آئیں، بھروسہ نہیں سانسوں کا کہ پھر آئیں نہ آئیں،
भर लो नेकियों से दामन रमज़ान आ गया, भर लो नेकियों से दामन रमज़ान आ गया। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत खूब। अल्लाह पाक मज़ीद बरकतें अता फरमाए और आपको आमीन, मज़ीद इस्तकामत अता फरमाए। मारूफ सना खान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कम उम्री में इतना नाम, हुजूर की नात आपकी पहचान बनी। अबू हुरैरा हाल ही में सोशल मीडिया पर एक बहुत वायरल होने वाली वीडियो थी कि आपको हाल ही में उम्रे का टिकट भी मिला है, और मुझे भी सुनने को मिला है कि आपको माशाल्लाह मदीने का टिकट मिला है। अल्लाह पाक बार बार हाज़िरी नसीब फरमाए। कौन सा कलाम अपने नाज़रीन को आप सुनाएंगे? एक बड़ा खूबसूरत कलाम है जो कि मैं ज़ाती तौर पे बड़ा पसंद करता हूँ। सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब आपका लिखा है, उनकी चौखट हो तो कासा भी बड़ा सस्ता है। तो मैं उसके चंद अशआर उनकी चौखट हो तो कासा भी बड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी बड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी बड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। ये गुलामी कहीं कमतर नहीं होने देती। ये गुलामी कहीं कमतर नहीं होने देती। उनका नौकर हो तो शाहों में खड़ा सजता है। उनका नौकर हो तो शाहों में खड़ा सजता है। और एक बात है कि गुरूर और बड़ा बोल नहीं बोलना चाहिए, लेकिन इस शेर में दोनों बातें आ रही हैं। अब शेर सुनिएगा। ऐसा आका हो तो लाजिम है गुलामी पे गुरूर। ऐसा आका हो तो लाजिम है गुलामी पे गुरूर। ऐसी निस्बत हो तो फिर बोल बड़ा सजता है। ऐसी निस्बत हो तो फिर बोल बड़ा सजता है। और शहनशाहों के मुकद्दर में कहाँ ज़ेबाई। शहनशाहों के मुकद्दर में कहाँ ज़ेबाई। जिसका दर उस की गुलामी का पटा सजता है। जिसका दर उस की गुलामी का पटा सजता है। और बड़ा खास शेर है। हुर के कानों में मुकद्दर ने
یہ سرگوشی کی حر کے کانوں میں مقدر نے، یہ سرگوشی کی تو نگینا ہے انگوٹھی میں جڑا سجتا ہے، تو نگینا ہے انگوٹھی میں جڑا سجتا ہے۔ ناظرین ایک چھوٹی سی کمرشل بریک لیتے ہیں، انشاءاللہ بریک کے بعد ہم علی بھائی سے کلام بھی سنیں گے اور ابو ہریرہ سے بھی اور علامہ صاحب سے بھی کویسچن کریں گے، چھوٹی سی کمرشل بریک کے بعد۔